शेर चाहे जितना भी ताकतवर क्यों ना हो, लोग उसे फिर भी सर्कस में नचा ही देते हैं। लेकिन भेड़िया आपको कभी भी किसी सर्कस में नजर नहीं आएगा। भेड़िया दुनिया का वाहिद ऐसा जानवर है जिसे इंसान आज तक पालतू नहीं बना सका। भेड़िया अपनी मर्जी का खुद मालिक होता है। भेड़िया किसी की गुलामी कबूल नहीं करता। आज की इस वीडियो में हम आपको भेड़िए की 6 ऐसी खसूसियात बताएंगे कि जिन पर अमल करके आप एक अल्फा मेल बन सकते हैं। भेड़िए की पहली खसूसियत बहुत ज्यादा केयरिंग होता है। भेड़िए को अरबी जुबान में इब्नुल बाद कहा जाता है, यानी नेक बेटा। भेड़िया वाहिद जानवर है जो अपने वालिदैन का इंतहाई वफादार और फर्माबरदार होता है। जब भेड़िए के वालिदैन बूढ़े हो जाते हैं तो ये उनके लिए शिकार करता है और हर तरह से उनका पूरा ख्याल करता है। एक अल्फा मेल भी हमेशा अपने वालिदैन का बेहद फर्माबरदार और ताबियादार और वफादार होता है। वालिदैन के अदब और एहतराम में कभी भी कोताही नहीं करता, क्योंकि वो जानता है कि बाप की खिदमत में दुनिया है और माँ के पैरों के नीचे जन्नत है। अल्फा मेल अपनी दुनिया और अपनी आखिरत को अपने वालिदैन की खुशनुदी से हासिल करता है। दूसरी खूबी, दूसरी खसूसियत, वफादार, लॉयल। भेड़िया न सिर्फ अपने वालिदैन का बल्कि अपनी शरीके हयात का भी बेहद वफादार होता है। अपनी बीवी के अलावा किसी और से कभी भी जिस्मानी ताल्लुक कायम नहीं करता। अगर जोड़े में से कोई एक मर जाए तो दूसरा मरने वाले जगह पर 3 महीने खड़ा रहता है, अफसोस और मातम करता है। और ये खूबी भेड़िए को बाकी तमाम जानवरों से मुनफरिद बना देती है। एक अल्फा मेल भी मुकम्मल मर्द होता है। वो जगह जगह पर मुंह नहीं मारता, वफा का पैकर होता है, क्योंकि मर्द वो नहीं होता जो हर औरत पर फिदा हो जाए या उसे सेटिस्फाई कर सके। मर्द वो होता है जो हर तरह की जिस्मानी अट्रैक्शन के बावजूद किसी एक का होकर रहता है। हम तो मोहब्बत में भी तौहीद के कायल हैं फराज। हम तो मोहब्बत में भी तौहीद के कायल हैं फराज। बस एक ही शख्स को महबूब बनाए रखना। तीसरी खूबी, हयादार होता है। भेड़िया दुनिया का वाहिद जानवर है जो अपनी माँ और बहन यानी अपने महरम रिश्तों की पहचान रखता है और उनको कभी भी शहवत की नजर से नहीं देखता। एक अल्फा मेल भी अपने महरम और नाम महरम दोनों रिश्तों में हयादार होता है। लोग उसके पास आकर अमान महसूस करते हैं, अपने आप को महफूज तसव्वुर करते हैं। उसकी आंख में और दिल में पाकीज़गी होती है। खिरद ने कह भी दिया, ला इलाह तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। चौथी खसूसियत, भेड़िया कभी भी अपनी आज़ादी और खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करता, आज़ाद होता है। कभी भी किसी का गुलाम बनकर नहीं रहता। एक अल्फा मेल भी अपनी फितरत में एक आज़ाद मंच होता है। वो रस्मों और रिवाजों की
قید سے آزاد ہوتا ہے۔ وہ معاشرے کی تنگ نظری اور حدود و قیود کو پسند نہیں کرتا۔ وہ اپنے فیصلے خود کرتا ہے۔ اس کا ریموٹ کنٹرول لوگوں کے پاس نہیں ہوتا۔ وہ لوگوں کی پسند کے مطابق خوش یا غمگین نہیں ہوتا۔ اس کا ریموٹ کنٹرول اس کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ اس کا اٹھنا بیٹھنا، سونا جاگنا، ہنسنا رونا اپنی پسند کے مطابق ہوتا ہے، لوگوں کی پسند کے مطابق نہیں۔ پانچویں خصوصیت، ٹرسٹ۔ بھیڑیے کی وفاداری اسے قابل بھروسہ بناتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ آج کے دور میں اربوں ڈالر کی ملٹی نیشنل کمپنیز کس چیز پر کھڑی ہیں؟ صرف اور صرف ٹرسٹ پر۔ ٹرسٹ وہ چیز ہے جو دولت، عزت، شہرت سب کچھ اپنی طرف کھینچ لیتی ہے، اور ٹرسٹ آتا ہے وفاداری سے۔ ایک الفا میل وفادار ہوتا ہے۔ وہ اپنے ساتھ ساتھ بھیڑیے کی طرح اپنے گروہ کے تمام افراد کے ساتھ وفادار ہوتا ہے۔ وہ صرف اپنا ہی نہیں بلکہ پورے معاشرے کا فائدہ دیکھتا ہے۔ یہی چیز اسے تمام لوگوں سے الگ، عظیم اور منفرد بناتی ہے۔ لوگ اس پر بھروسہ کرتے ہیں اور پھر وہ سب کا لیڈر بن جاتا ہے۔ چھٹی خصوصیت، لون وولف۔ کچھ بھیڑیے جھنڈ سے الگ ہو جاتے ہیں۔ وہ اکیلے رہنا، اکیلے شکار کرنا پسند کرتے ہیں۔ ان کی طاقت کسی سہارے میں نہیں بلکہ ان کے اپنے اندر ہوتی ہے۔ انہیں اپنی پہچان کی تلاش ہوتی ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ بھیڑ کے ساتھ چلنا آسان ہوتا ہے، کیونکہ بھیڑ آپ کو سہارا دیتی ہے، لیکن وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ بھیڑ آپ کو سہارا تو دیتی ہے لیکن آپ سے آپ کی پہچان چھین لیتی ہے۔ اکیلے رہنا بہت مشکل ہے۔ اپنی زندگی کی جنگ خود لڑنی پڑتی ہے۔ اپنی بھوک، اپنی پیاس خود مٹانی پڑتی ہے۔ جان کو خطرات ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ ان خطرات کا سامنا کرتا ہے، اکیلا رہتا ہے، اور یہ اکیلا پن اسے مضبوط بناتا ہے، دوسروں سے بہت بہتر بناتا ہے۔ ہمیشہ ایک بات یاد رکھیے گا، ایک درخت جو کھیت میں اکیلا کھڑا ہو وہ جنگل میں اگے ہوئے درخت سے کہیں زیادہ مضبوط ہوتا ہے، کیونکہ ایسے درخت کو کھڑا رہنے کے لیے، قائم رہنے کے لیے، طوفانوں، تیز ہواؤں سے بچنے کے لیے اپنی جڑیں گہری اور مضبوط کرنی پڑتی ہیں۔ لون وولف اپنے علاقے کا سب سے طاقتور بھیڑیا بن جاتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ دوسرے بھیڑیے اس کے ساتھ جڑنا شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر اس بھیڑیے کا اپنا ایک جھنڈ ہوتا ہے۔ اس جھنڈ کی اپنی ایک پہچان ہوتی ہے۔ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ ملتے گئے، کارواں بنتا گیا۔ ایک الفا میل بھی اپنی ذات میں یکتا ہوتا ہے۔ وہ بھری محفل میں اکیلا ہوتا ہے۔ وہ جلوت میں بھی خلوت اختیار کیے ہوئے ہوتا ہے۔ اس کی طاقت، اس کی مضبوطی اس کے اسی تنہائی پسندی میں ہوتی ہے۔ ایک الفا میل بھی کبھی بھی بھیڑ کے ساتھ نہیں چلتا، وہ اکیلا چلتا ہے، اپنا راستہ خود بناتا ہے، اپنی منزل خود پیدا کرتا ہے۔ پلیز اس ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔